अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से अहम खबर थी। वो थी नवाज़ शरीफ, मरीम नवाज़ और कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ख़िलाफ़ जो पनामा रेफरेंसेस थे, उसमें जो उन्हें एहतसाब अदालतों से सज़ाएँ हुई, उनके ख़िलाफ़ अपीलें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थी। आज सुबह से ही मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स ने बड़ी तादाद में मरीम नवाज़ का मरी से आने में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुँचने तक भरपूर इस्तकबाल किया और उसके बाद मरीम नवाज़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँची और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने वहाँ भी बड़ी तादाद में उनके साथ उनके वर्कर्स और जो PMLN की लीडरशिप है और इसके अलावा जो लॉयर्स हैं मुस्लिम लीग नून के, वो भी बड़ी तादाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पहुँचे थे। आज जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत शुरू हुई तो समाअत से कबल भी मरीम नवाज़ से सवालात हुए, गैर रस्मी गुफ्तगू हुई अदालत में और उनसे पूछा गया कि जो एक इख्तलाफ की बातें हैं शहबाज शरीफ और उनके साथ और जो APC में शिरकत के हवाले से बातें चल रही हैं कि नून लीग शिरकत नहीं करेगी, तो उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ ने कभी नहीं मना किया अपोजिशन का जो इत्तेहाद है उसके हवाले से, और उन्होंने हमेशा ये कहा कि अपोजिशन का जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस है उसमें ज़रूर शिरकत करनी चाहिए और मुस्लिम लीग नून उसमें शिरकत करेगी। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनसे जनरल आसिम बाजवा साहब से मुतल्लिक भी जो सवालात हुए, उन्होंने कहा कि ये मुकाफ़ात अमल है, जो हमें कहते थे कि वो रसीदें लेके आएँ और ये कहते थे कि ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, आज जब उनकी बारी आई है तो कोई वजाहत करने वाला भी नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उसके बाद जब समाअत शुरू हुई तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सबसे पहले, क्योंकि आज 6 अपील्स ज़ेर समाअत थी। नंबर 1 थी नवाज़ शरीफ की एवनफील्ड में 10 साल कैद जो हुई उनको, उसके ख़िलाफ़ उनकी अपील थी। मरीम नवाज़ को 7 साल कैद हुई थी एवनफील्ड में, उसके ख़िलाफ़ उनकी अपील थी। कैप्टन सफदर को 1 साल सज़ा हुई, उसमें उनकी अपील थी। अल अज़ीज़िया में नवाज़ शरीफ को 7 साल कैद हुई, उसमें नवाज़ शरीफ ने सज़ा को चैलेंज किया, वो अपील थी। नैब ने नवाज़ शरीफ की कम सज़ा को चैलेंज किया कि नवाज़ शरीफ की सज़ा 7 की बजाय 14 साल होनी चाहिए थी, उस अपील की समाअत थी। और आखिरी जो फ्लैगशिप रेफरेंस में नवाज़ शरीफ बरी हुए, उस रेफरेंस की समाअत थी। लेकिन इन 6 की 6 अपीलों के ऊपर जो सबसे अहम केस था वो था नवाज़ शरीफ की हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त और ये सवाल कि नवाज़ शरीफ का अभी कानूनी तौर पर स्टेटस क्या है। इस सवाल का जवाब जानने के लिए अदालत ने सबसे पहले नैब के वकील नवाज़ शरीफ के जो वकील हैं ख्वाजा हारिस, उनसे पूछा कि नवाज़ शरीफ की ज़मानत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 8 हफ़्तों के लिए दी। उसके बाद नवाज़ शरीफ को रुजू करने के लिए कहा गया कि वो पंजाब हुकूमत से रुजू करें। पंजाब हुकूमत ने उनकी 27 फरवरी 2020 को उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, उन्होंने कहीं पर चैलेंज नहीं किया। तो इस वक्त उनका स्टेटस क्या है, वो ज़मानत पर हैं, मफरूर हैं, कहाँ हैं वो? इस पर ख्वाजा हारिस ने बड़े तगड़े दलाइल दिए। उन्होंने कहा कि क्योंकि नवाज़ शरीफ बीमार थे, इलाज के लिए बैरून मुल्क गए, बैरून मुल्क से वो वापस नहीं आ सके क्योंकि उनका इलाज मुकम्मल नहीं हुआ। तफसीली वजूहात मैंने अपनी एप्लीकेशन में लिख दी हैं। मुख्तसरन ये है कि ख्वाजा हारिस ने कायल करने की कोशिश की अदालत को कि आप उनको हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दें और उसके बाद कार्रवाई आगे बढ़ाएं, लेकिन अदालत का ये सवाल था कि ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स हैं, नवाज़ शरीफ जब तक पेश नहीं होते उनकी जो अपील है वो काबिल समाअत नहीं है, उसके ऊपर समाअत हम कैसे कर सकते हैं जब तक नवाज़ शरीफ का केस डिसाइड नहीं हो जाता कि वो एब्सकॉन्ड कर रहे हैं, वो इलाज के लिए बैरून मुल्क हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं। इस हवाले से फेडरल गवर्नमेंट से भी पूछा, वफाकी हुकूमत से अदालत ने, कि आपका क्या मौक़िफ़ है। उन्होंने भी कहा हमारा कोई मौक़िफ़ नहीं, मुझे हदायत नहीं मिली। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने कहा। मुख्तसरन बात यह कि तमाम तर जो आज की कार्रवाई थी वो नवाज़ शरीफ की ज़मानत से मुतल्लिक थी कि नवाज़ शरीफ के पास अगर ज़मानत नहीं है तो अदालत उनको कैसे रिलीफ दे दे और उनकी अपील पर समाअत कर दे। इस सवाल पर जब अदालत ने ख्वाजा हारिस के दलाइल मुकम्मल हुए तो उसके बाद जो वकील थे नैब प्रोसिक्यूटर जहांज़ेब भरवाना, उनसे पूछा। उन्होंने तो बड़ा वाज़ेह तौर पे कह दिया कि नवाज़ शरीफ मफरूर हैं, जानबूझकर जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं जज अरशद मलिक के रोल पर बात करना चाहता हूँ, लेकिन अदालत ने कहा कि अभी रुकें, पहले हम इस चीज़ को डिसाइड कर लें कि नवाज़ शरीफ ज़मानत पर हैं या नहीं हैं। इस बात का फ़ैसला करने के लिए अदालत ने फिर पंजाब हुकूमत के भी देखा। पंजाब हुकूमत ने कहा हमने तो डिसाइड कर दिया है कि नवाज़ शरीफ मफरूर हैं, हमने ज़मानत खारिज कर दी है। उसके बाद फिर अदालत ने ये ऑर्डर पास कर दिया, ये रिमार्क्स दे दिए कि नवाज़ शरीफ को अदालत में पेश होना पड़ेगा। ऐसा कोई कानून नहीं है कि हम उनकी अपील को सुनें और वो एब्सकॉन्ड करें और मुस्तकिल बुनियादों पर उन्हें इस्तिस्ना दे दिया जाए, क्योंकि इस पे जो सज़ा के ख़िलाफ़ अपील है इसके लिए मुल्ज़िम का हाज़िर होना ज़रूरी होता है, और अगर मुल्ज़िम हाज़िर नहीं होगा तो ये एक अलग से एक जुर्म है कि वो जानबूझकर मफरूर है। तो इस पर जब ख्वाजा हारिस ने, जब अदालत ने कहा कि नवाज़ शरीफ को पेश होना पड़ेगा, तो ख्वाजा हारिस ने थोड़ा सा सख्त लहजे में कहा कि जज साहब आप ऐसा ऑर्डर ना करें, हमें कोई मुनासिब टाइम दे दें, ज़्यादा टाइम दे दें, हम उसमें उनके आने का अरेंजमेंट कर लेते हैं।
لیکن عدالت نے زیادہ ٹائم دینے کی بھی اجازت نہیں دی اور یہ بھی کہا کہ 10 ستمبر تک کی تاریخ مقرر کرتے ہیں اور العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو پیش ہونا پڑے گا، نواز شریف کو سرنڈر کرنا پڑے گا، تب ان کی اپیل زیر سماعت کی جا سکتی ہے۔ پھر عدالت نے یہ سوال کیا کہ اگر وہ ایبسکونڈ کر جاتے ہیں، مفرور ہو جاتے ہیں، تو پھر عدالت کیا کرے گی؟ کیا عدالت ان کی اپیلیں خارج کر دے؟ اس پہ قانون کیا کہتا ہے؟ تو اس پہ خواجہ حارث اور نیب پروسیکیوٹر دونوں کے ایک ہی دلائل تھے اور وہ یہ تھے کہ پھر اگر نواز شریف جان بوجھ کر ایبسکونڈ کرتے ہیں تو پھر نواز شریف کو پیش ہونا، نواز شریف کی جو درخواست ہے وہ خارج کر کے پھر نواز شریف کی اپیل جو ہے اس میں ان کا جو رائٹ آف آرگومنٹ ہے، جو ان کا دلائل دینے کا رائٹ ہے وکیل کے ذریعے، وہ ختم ہو جائے گا اور پھر اس پہ صرف نیب دلائل دے گا اور نیب کے بعد عدالت میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ کر دے گی، فیصلہ کر دے گی نواز شریف کی اپیلوں کا۔ تو یہ نواز شریف کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک ہوگا کہ وہ اپنا ایک فورم جو ان کا ایک ان کو ریلیف ملنے کا جہاں پر چانس ہے وہ ختم ہو جائے گا اور پھر ان کے پاس ایک آخری آپشن ہوگا کہ وہ سپریم کورٹ جائیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ وہ سرنڈر کر دیں اور سرنڈر کرنے کے چانسز کم نظر آ رہے ہیں کیونکہ جس طرح کے حالات واقعات بتائے ان کے وکیل خواجہ حارث نے، انہیں بتایا کہ شدید دلیل ہیں، علاج نہیں ہوا اور علاج نہیں ہوا تو وہ وطن واپس کیسے آئیں گے؟ یہ بھی ایک سوال تھا خواجہ حارث نے کیا۔ اور اگر اس ساری صورتحال کے بعد نواز شریف کے پاس جو آخری آپشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس فیصلے کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج کیا، ان کی طلبی کا نواز شریف کی، وہ اس کو سپریم کورٹ میں یا کسی بھی ایپلیٹ فورم میں جو سپریم کورٹ ہی بنتی ہے وہاں پر چیلنج کر دیں۔ اب نواز شریف اس کو چیلنج کیسے کریں گے؟ نواز شریف اس کو اگر چیلنج کرنے جاتے ہیں تو اس کے لیے بھی ان کا عدالت میں حاضر ہونا ضروری ہے، سرنڈر کرنا ضروری ہے۔ سو نواز شریف بری طرح پھنس چکے ہیں اور اس کیس میں جس نے بھی انہیں یہ مشورہ دیا وہ بالکل غلط تھا۔ سب سے پہلے انہیں توشہ خانہ ریفرنس میں جس میں مفرور قرار دیے جا رہے تھے، انہیں اپلیکیشن فائل نہیں کرنی چاہیے تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ ایک کلوز کیس کو انہوں نے خود کھلوایا، خود کھلوانے کے بعد اب عدالت انہیں طلب کر رہی ہے، اب انہیں پیش ہونا پڑے گا۔ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں بچا سوائے اس کے کہ وہ عدالت میں پیش ہو کر اپنے مقدمات کا سامنا کریں اور جو ریلیف انہیں مل سکتا ہے وہ لیں۔ اگر نواز شریف پیش نہیں ہوتے تو پھر عدالت کیا کرے گی؟ پھر عدالت ان کا جو یک طرفہ کارروائی ہے وہ کرے گی، ان کا رائٹ آف آرگومنٹ ختم ہو جائے گا، وہ دلائل نہیں دے سکیں گے، ان کی طرف سے کوئی پیش نہیں ہو سکے گا، عدالت نیب کو سن کے میرٹ کے اوپر فیصلہ کر دے گی۔ تو نواز شریف اس کیس میں اب خاصی مشکل میں ہیں اور نواز شریف کو اس کیس میں جس نے بھی پھنسایا، وکلا نے البتہ غلط مشورے دیے اور انہی وکلا کے مشوروں نے نواز شریف کو آج اس نہج پر پہنچا دیا ہے کہ انہیں آج مفرور قرار دیے جانے کے حوالے سے عدالت نے آخری موقع دیا ہے کہ اگر وہ پیش نہ ہوئے تو وہ مفرور قرار دے دیے جائیں گے۔ اس کے بعد مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی اپیلیں بھی ایون فیلڈ میں زیر سماعت ہیں کیونکہ ایون فیلڈ میں نواز شریف مستقل ضمانت پر ہیں، مریم، کیپٹن صفدر سب مستقل ضمانت پر ہیں، لہٰذا وہ کیس اس سے بالکل مختلف ہے۔ اس میں نواز شریف کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن العزیزیہ میں جو 7 سال قید ہوئی ہے اس میں نواز شریف کی 8 ہفتے کی ضمانت ختم ہو چکی ہے، اب نواز شریف کو پیش ہونا پڑے گا۔ اس کے بعد عدالت نے ایک اور جو اہم بات آبزرو کی آج کی پروسیڈنگز میں وہ یہ تھی کہ آج جب سماعت ہو رہی تھی تو کیونکہ عدالت میں بہت ہلا گلا تھا، بہت رش تھا، نون لیگ کے وکلا، کارکنان، رہنماؤں کی ایک بڑی تعداد اور میڈیا کی ایک بڑی تعداد عدالت میں موجود تھی۔ کسی نے کرونا SOP کو فالو نہیں کیا اور پھر یہی ہوا کہ عدالت نے آج فیصلہ کیا کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کا کیس نواز شریف سے الگ کر دیا جائے۔ اب ان کے لیے کیس کی تاریخ 27 ستمبر مقرر کر دی گئی ہے اور نواز شریف کے لیے العزیزیہ ریفرنس میں جو کیس ہے وہ 10 ستمبر ہے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ کیسز ریگولرلی چلیں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہ ہفتہ وار یا فورٹ نائٹلی 2 ہفتوں کے بعد ان کیسز کی سماعت ہوگی اور اب جلد سے جلد ان کیسز کا فیصلہ ہوگا کیونکہ ان کیسز کا نمبر آ چکا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ 2 سال کے بعد ان کیسز کو سماعت کے لیے مقرر کر چکی ہے۔ اب ریگولر بیسس پہ اس پہ آرگومنٹس ہوں گے، بحث ہوگی اور بحث ہونے کے بعد عدالت اس پر فیصلہ کر دے گی کہ جو احتساب عدالت نے پاناما ریفرنسز میں نواز شریف کو ایون فیلڈ میں العزیزیہ میں سزائیں سنائی کیا وہ درست تھیں، فلیگ شپ میں جو بری کیا وہ درست تھا، یا پھر مریم نواز کیپٹن صفدر کو جو سزائیں ہوئیں یا کیا وہ درست تھیں یا غلط تھیں، اس بات کا فیصلہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کرے گی اور اب یہ ریگولرلی کیسز چلیں گے۔ آنے والے دنوں اور ہفتوں میں یہ کیسز اب ریگولرلی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سنے جائیں گے۔